अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। क्लासिक एंटरटेनमेंट प्रेजेंट्स सिलसिलेवार नॉवल सांसों में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 40, जिसका आपको यकीनन बेसब्री से इंतजार होगा। तो फिर देर किस बात की, चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो उन्हें लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आइकॉन बटन में दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। सांसों में बसा है तेरा नाम, रिटन बाय फरवा खालिद, एपिसोड 40। तारीख हिस्से से गुजरती वो जैसे ही उस कमरे की सब्ज रोशनियों से जगमगाते दरमियानी हिस्से की जानिब बढ़ी, सामने का मंजर देख जमीन आसमान उसकी नजर में घूम गए थे। जमीन पैरों तले से सिरकना कैसा होता है, ये बात आसफा को अब मालूम हुई थी। उसका चेहरा लठ की मानंद सफेद पड़ चुका था। सामने कुर्सी पर गर्दन मोड़े बैठा शख्स अभी भी चीख रहा था, मगर आसफा की निगाहें तो उसके पास खून आलूद खंजर अपने हाथ में थामे खड़े हन्नात मोहतशिम पर जब सी गई थीं, जो उसे इस वक्त इंसान के रूप में कोई वहशी दरिंदा लग रहा था। आसफा के तारीकी में खड़े होने की वजह से हन्नात और उसके आदमियों की नज़र आसफा पर नहीं पड़ सकी थी। आसफा फटी फटी आँखों से हन्नात को उसी खंजर से उस शख्स पर हमला आवर होता देख रही थी। यह खून आलूद खंजर उसे उस रात की याद दिला गया था जब इसी तरह उसने एक दरिंदे नुमा शख्स को किसी का कत्ल करते देखा था। हन्नात, वो शख्स नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। आसफा फटी फटी आंखों से गर्दन नफी में हिलाती हन्नात को उस शख्स पर बुरी तरह तशद्दुद करता देख रही थी। हन्नात ने अब की बार खंजर उस शख्स की गर्दन पर फेरते उसका सर धड़ से जुदा कर दिया था। इसी लम्हे आसफा के मुंह से बेइख्तियार चीख बरामद हुई थी, जिस पर हन्नात ने झटका खाते पलटकर उस निस्वानी चीख की जानिब देखा था। आसफा को वहां खड़ा देख अब सही मायनों में हन्नात की दुनिया अंधेर हुई थी, जिसकी आंखों में इस वक्त उसे क्या कुछ नहीं दिख रहा था। खौफ, बेचैनी, बेयकीनी, अजनबियत और शायद नफरत भी, जैसे वो हन्नात मोहतशिम को जानते तक ना हो। आसफा, हन्नात सब कुछ वहीं छोड़ता नफी में सर हिलाते वहां से पलटती आसफा की जानिब बढ़ा था। नहीं, दूर रहो उससे। आसफा खौफ के आलम में बुरी तरह कांप रही थी। वो इस शख्स से दूर भाग जाना चाहती थी, मगर उसकी लड़सी टांगें उसका साथ नहीं दे पाई थीं। हन्नात को अपने करीब पहुंचता देख खौफजदगी के आलम में आसफा अपने हवास खोती उसी की बाहों में लहरा गई थी। हन्नात अपनी साकत होती धड़कनों के साथ उसके नाजुक वजूद को अपनी बाहों में भरता वहाँ से निकलता चला गया था। आज ही तो ये लड़की अपनी मोहब्बत का इजहार करती पूरी रजामंदी और बेपनाह खुशी के साथ उसकी ज़िंदगी में दाखिल हुई थी, मगर उसने अपने ही हाथों एक बार फिर अपनी अजीज़ तरीन हस्ती को खुद से दूर कर दिया था। हन्नात की आंखें ज़ब्त के एहसास से लाल अंगारा हो चुकी थीं। बड़े बड़े दुश्मनों से लड़ जाने वाला हन्नात मोहतशिम अपने अंदर आसफा की नफरत सहने का हौसला नहीं रख पा रहा था। उसे अपनी ज़िंदगी एक बार फिर खुद से रूठती महसूस हुई थी। यू आर माई एडिक्शन, नहीं छोड़ सकता मैं तुम्हें। उसके पुरकशिश नकोश एक बार फिर तंग गए थे। इंशा उसके एकदम सीरियस होने पर घबरा सी गई थी। ये मेजर उसकी सोच से ज़्यादा मुश्किल इंसान था, जिसे प्यार करना तो आता नहीं था, मगर दोस्त जमाने में PhD कर रखी थी। आप शुरू से ऐसे ही हैं या इस फील्ड में आने के बाद हुए हैं? इंशा उसके सीने पर दोनों हथेलियां जमाते हुए बोली। कैसा? हन्ना वाहबान ने उसके होठों के ऊपरी हिस्से पर सजे तिल को नरमी से छूते हुए पूछा था। इंतहाई खड़ूस, ज़िद्दी, अकड़ू और इंशा ने उसकी खूबियाँ बयान करते उससे दूर होना चाहा था, जब वाहबान ने उसे अपने करीब किया था और वाहबान ने उसकी आंखों में झांकते सवालिया निगाहों से उसे घूरा था। पहली दफ़ा किसी ने उसे ऐसे अलकाबात से नवाजा था। इंशा से पहले सब उगलवाने के बाद ही वो उसे अच्छे से इस तारीफ़ का जवाब देने का इरादा रखता था। और बोरिंग, अनरोमांटिक, इंशा उसके सामने नडर बनी जवाब दे गई थी। उसकी आंखें शरारत के एहसास से चमक रही थीं। अच्छा, तो तुम्हें मैं अनरोमांटिक लगता हूँ? वाहबान ने उसे मसनूई सर तासुरात से घूरा था।
بہت زیادہ۔ انشا اپنی کمر سے اس کے ہاتھ نکالنے کی کوشش کر رہی تھی جب وہبان اس کے قریب ہوا تھا۔ کیا کرنے لگے ہیں آپ؟ انشا، جو واقعی مذاق میں لگی وہبان کا موڈ بحال کرنے میں لگی ہوئی تھی، اسے ایک دم سیریس ہوتے دیکھ وہ بوکھلا کر رہ گئی تھی۔ تمہاری سارے گلے شکوے ختم کرنے لگا ہوں، وہبان نے اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے کہا تھا، جبکہ انشا کا چہرہ لال ہو چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہبان اپنی راتوں پر عملی جامہ پہناتا، ایک جانب رکھی کرسی پر اس کے لیپ ٹاپ میں ریڈ لائٹ آن ہوتے وائبریشن ہوئی تھی۔ وہبان ایک دم الرٹ ہوتا انشا کو وہیں چھوڑتا اس جانب بھاگا تھا، جبکہ انشا وہبان کی پریشانی دیکھ خود بھی بری طرح پریشان ہوئی تھی۔ کیا ہوا؟ انشا نے وہیں کھڑے سوالیہ نگاہوں سے وہبان کی جانب دیکھا تھا، جو تیزی سے کی بورڈ پر انگلیاں چلا رہا تھا۔ شبیر خان اور اس کے لیڈر کو بلیک ایگل پر شک ہو چکا ہے۔ وہ اسے ختم کرنے کے ارادے سے اس کے خلاف کوئی بہت بڑی سازش تیار کر رہے ہیں، کیونکہ اتنے سالوں سے وہ جو ہمارے ملک کو تباہ کرنے کے لیے بڑا مشن تیار کر رہے ہیں، اس سب کے بارے میں بلیک ایگل بہت کچھ جانتا ہے۔ اس کے ہوتے وہ اس مشن پر عمل پیرا نہیں ہو سکتے، اس لیے وہ بلیک ایگل کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ وہبان کی بات سن کر انشا کے بھی ہوش اڑ چکے تھے۔ اس نے حناد کو اپنا منہ بولا بھائی مانا تھا، جس کی اذیت بھری زندگی اور دشمنوں میں گھرا ہونا پہلے انشا کو تکلیف میں مبتلا کر دیتا تھا، اور اس کی جان خطرے میں ہونے کا سن کر انشا کی آنکھیں نم ہوئی تھیں۔ اب کیا ہوگا؟ حناد بھائی کو کیا اس بات کا علم ہوگا؟ آپ پلیز ان کو بچا لیں، پلیز۔ ان کی اب تک کی زندگی بہت مشکل میں گزری ہے، وہ اپنے اوپر لگا داغ مٹا کر واپس ایجنسی میں اپنی پوزیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ انشا وہبان کے قریب آتی اس کے قدموں میں آن بیٹھی تھی۔ اسے یہی لگا تھا کہ کرنل شیر خان کی طرح وہبان بھی حناد سے نفرت ہی کرتا ہوگا، اور شاید اسے بچانے کے لیے کچھ نہیں کرے گا۔ انشا، یہ کیا کہہ رہی ہو؟ اس شخص سے بہت حساب نکلتے ہیں میرے، میں اسے کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے تم وہاں نہیں گئیں، ورنہ وہ گھٹیا عورت تمہیں بھی اپنی سازش میں گھسیٹ لیتی۔ وہبان لیپ ٹاپ بند کرتا انشا کے مقابل آیا تھا۔ میں بھی یہاں سے جا رہا ہوں، کل صبح تک ضرور آ جاؤں گا، مگر تب تک تم یہاں سے کہیں نہیں جاؤ گی۔ یہ لاک آٹومیٹک ہے، میرے فنگر پرنٹس کے علاوہ کوئی اسے باہر سے نہیں کھول سکتا۔ ہاں، مگر تم اسے انکی سے اندر سے کھول سکتی ہو۔ یہاں تم بالکل محفوظ ہو۔ شبیر خان اور اسمارا کے لوگ تمہیں ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، وہ تمہارے بارے میں سب کچھ جان چکے ہیں۔ اس جگہ سے زیادہ تم کہیں محفوظ نہیں رہ سکتی۔ جب تک میں نہ کہوں تم یہاں سے نہیں نکلو گی، میری یہ بات اچھی طرح یاد رکھنا۔ وہبان اپنے بیگ میں ساری چیزیں ڈالتا وہاں سے پلٹا تھا۔ وہ جانتا تھا انشا اتنی ٹرینڈ بالکل بھی نہیں ہے کہ اس خطرناک مشن میں لڑ سکے، جس میں اس کی اپنی ماں اس کے خون کی پیاسی تھی۔ اس لیے وہبان اسے اس سیف جگہ پر چھوڑتا اس کی جانب سے مطمئن ہونا چاہتا تھا۔ انشا کو کیس دینے کا مقصد صرف یہی تھا کہ اس جگہ کے بارے میں کسی کو کوئی علم نہیں تھا۔ اگر مشن کے دوران اسے کچھ ہو جاتا اور وہ یہاں نہ آ پاتا تو انشا خود باہر آ سکتی تھی۔ وہبان دروازے تک ہی پہنچا تھا جب انشا کی روحان سی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ وہبان نے پلٹ کر اس کی جانب دیکھا تھا جب انشا جلدی سے آگے آتی اس کے سینے سے آن لگی تھی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ انشا کا دل نہ جانے کیوں وہبان کے دور جانے پر بے چین ہو چکا تھا۔ اس کا دل چاہا تھا وہبان کو کہیں نہ جانے دے، مگر وہ ملک کا محافظ تھا۔ اپنی جان کی حفاظت سے پہلے اس نے اپنے ملک کی حفاظت کی قسم کھائی تھی۔ وہ بھلا اس موقع پر کیسے پیچھے ہٹ جاتا؟ یہاں سے مت نکلنا، مجھے صرف ایک شے کمزور کر سکتی ہے، اور وہ ہے تمہارا خطرے میں ہونا۔ وہبان اس کے سر پر لب رکھتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ انشا کتنے ہی لمحے وہاں کھڑی اس جگہ کو گھورتی رہی تھی جہاں سے وہبان ابھی گیا تھا۔ چند لمحوں کی سوچ بچار کے بعد اس نے جلدی سے اپنے ٹراؤزر کی پاکٹ سے وائرلیس فون نکالتے کوئی مخصوص کوڈ ملاتے فون کان سے لگایا تھا۔ حناد شروع دن سے ہی زوبیا کی تلاش میں تھا، جس نے اس کے بے گناہ ماں باپ کو اس قدر بے دردی سے مارا تھا۔ وہ اس لڑکی کے ٹکڑے ٹکڑے کر دینا چاہتا تھا، مگر اس کی خوش نصیبی نے اب تک حناد کو اس سے بچائے ہوئے تھا۔ لیکن حناد اس کے بہت قریب پہنچ چکا تھا۔ زوبیا حناد کی کالونی میں اپنی ٹیم کے جن لوگوں کو اپنے ماں باپ کی حیثیت سے لے کر آئی تھی، ان میں سے اس کا وہ فرضی باپ پکڑا جا چکا تھا، جو بہت تشدد برداشت کرنے کے باوجود زبان سے کچھ نہیں اگلا تھا۔
हन्नाद ने उसे तो मार दिया था क्योंकि ये शख्स भी उसके वालिदैन के कातिलों में से एक था, मगर वो मरते मरते हन्नाद को ज़ोबिया के हवाले से बहुत अहम सबूत दे गया था, लेकिन वहीं उससे उसकी मताए अजीज़ को भी बहुत दूर कर गया था क्योंकि उसी शख्स को मारते आसफा ने उसे देखा था। हन्नाद आसफा के करीब बेड पर बैठा, उसका गुदास हाथ दोनों हाथों में थामे लबों से लगाए हुए यकटक उसके जर्द चेहरे को तके जा रहा था। कल की रात और आज का पूरा दिन उसने आसफा के पास बैठे गुजार दिया था। आसफा को अभी तक होश नहीं आया था। बहुत अहम काम होने के बावजूद वो आसफा को ऐसे छोड़कर नहीं जाना चाहता था। वो इस वक्त कितनी अजियत में था, इस बात का अंदाज़ा उसकी वहशतनाक आंखों से साफ लगाया जा सकता था। उसे रह रह कर वो मंजर याद आ रहा था जब उसने आसफा की आंखों में अपने लिए शदीद नफरत देखी थी। हन्नाद को अपना दिल चीरता हुआ महसूस हुआ था। वो मजीद न जाने कितने घंटे ऐसे ही गुजार देता जब बाहर दरवाजे पर नॉक हुआ था। वो समझ गया था कि कोई बहुत ख़ास बात है, इसलिए उन्होंने इतनी जुर्रत की थी। हन्नाद नरमी से आसफा का हाथ बिस्तर पर रखता बाहर की जाने बढ़ गया था, जहाँ दरवाजे पर खड़े सजावल को देख उसके गुस्से में कई गुना इजाफा हुआ था। इसी की लापरवाही की वजह से आसफा के सामने उसकी ये भयानक सच्चाई आई थी। सर, वो शफकत खान आपसे मिलना चाहता है। उसे अपने बंगले पर आप समेत अंडरवर्ल्ड के बाकी भी तमाम बड़े नामों के साथ एक बहुत अहम मीटिंग बुलवाई है। वो चाहता है आप ज़रूर शिरकत करें। सजावल के साथ खड़े जमशेद ने सर झुकाए इतला दी थी, जिसे सुनते हन्नाद के चेहरे के नक़ूश मज़ीद सख्ती इख्तियार कर गए थे। अब इन लोगों को भी उनके अंजाम तक पहुंचाने का वक्त आ गया था। कब जाना है वहाँ? हन्नाद ने ये सवाल करते सख्ती से लब भैचे थे। कल रात 12 बजे शुरू होनी है ये मीटिंग। जमशेद के जवाब पर हन्नाद बिना कुछ बोले दरवाज़ा बंद करते वापस पलट गया था। पीछे खड़े सजावल और जमशेद ने अपने बॉस की हालत देखकर अफसोस से एक दूसरे की जानिब देखा था। कल के ही दिन उन्होंने एक अलग हन्नाद मोहतशिम देखा था। हमेशा वीरान आँखों में खुशी के जुगनू बिखरते दिखे थे, मगर उस बदनसीब शख्स को जैसे वाकई खुशी रास नहीं आती थी। कल ही उससे वो खुशी इंतहाई बेदर्दी से छीन ली गई थी। देख लिया नतीजा तुमने उस कर्नल की बेटी को सीने से लगाकर बड़ा करने का। अगर उसी दिन मार देते तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। आज इस मुल्क को तबाही के दहाने तक पहुंचा चुके होते। वो ना सिर्फ अपने बाप को हमारी खबरें देती रही, बल्कि उस ब्लैक ईगल के साथ मिलकर हमें बेवकूफ़ भी मनाती रही। लीडर ये सब कुछ जान चुके हैं। वो अब उनकी डिमांड सिर्फ और सिर्फ इंशा है। उन्होंने एक दिन का टाइम दिया है जिसमें हमें इंशा को लाकर उनके सामने पेश करना है। अब भी अगर तुम्हारे दिल में उस नमक हराम के लिए ममता जाग रही है तो ये अब शफकत खान के हाथों मरने के बाद ही बुझेगी। शब्बीर एकदम गुमसुम सी बैठी असमारा बेगम को घूरते हुए बोला, जो इंशा की सारी हकीकत जानने के बाद अभी तक सख्ती से बाहर नहीं आ सकी थी। वो अपने काम की शातिर खिलाड़ी थी, जिसे कर्नल शेर खान जैसा कमांडो भी नहीं पकड़ सका था। मगर उसके हाथों में पलने वाली उसकी अपनी बेटी ने ही उसे उसके खेल को बहुत बुरी तरह मात से दो चार कर दिया था। शफकत खान की तो पहले दिन से नज़र थी उसकी खूबसूरती पर। ये तो उसका एक बहाना है। इंशा मेरी मुजरिम है, उसे सज़ा भी मैं ही दूंगी। असमार अच्छे से जानती थी कि शफकत खान जैसा बदकिरदार शख्स इंशा को क्यों मांग रहा था। इंशा की बेपराह खूबसूरती पर शुरू दिन से ही शफकत खान की नज़र थी। वो पहले असमारा का लिहाज करते खामोशी रहा था, मगर अब तो जैसे उसे मौका मिल चुका था इंशा को लेकर कुछ भी बोलने और करने का। तो मैं किसे सज़ा दूंगा? वो सिर्फ तुम्हारी नहीं, हमारी टीम के हर फर्द की मुजरिम है। उसे सियाह बंगले में इतनी इज्जत से रखा गया, मगर उसने हमारी ही पीठ पर छुरा घोंप दिया। फौरन से पहले उस लड़की को मेरे सामने पेश करो, वरना उसकी सज़ा तुम्हें मिलेगी। शफकत खान हॉल में दाखिल होता अस्मार की बात सुन चुका था, इसलिए चेहरे पर करख्तगी सजाए अस्मार को वार्न कर गया था। जी लीडर, जैसा आपका हुक्म। अस्मारा उसे जवाब देती एक खामोश निगाह व्हील चेयर पर बैठे शबीर खान पर डालती वहां से निकल गई थी। हनाद की शान में आकर फायरिंग करने के बाद शबीर खान को फौरी ट्रीटमेंट दिया गया था, मगर हनाद जिस बेदर्दी से उस पर गोलियां चलाई थीं, डॉक्टर्स के मुताबिक वो अब जिंदगी भर के लिए चलने के काबिल नहीं रहा था। अस्मारा बेगम का दिल चाहा था कि वो लड़की इस वक्त उनके सामने हो और वो अपने हाथों से उसका गला दबा दे। उनका गुस्से के मारे बुरा हाल था।
जिसे हमेशा सीने से लगा कर रखा था, उन्होंने आज उसे अपने हाथों से शफकत खान जैसे दरिंदे के आगे कैसे फेंक दी थी। मगर जो भी था, इंशा का कसूर बहुत बड़ा था, जिसे वो किसी सूरत माफ़ नहीं कर सकती थी। उसे अपने की सज़ा अब भुगतनी ही थी। असमारा के लिए उसके मकसद से बढ़कर कुछ नहीं था। जब वो अपने शौहर को छोड़ सकती थी, तो बेटी का रिश्ता भी उसके लिए अहम नहीं था। मेजर वाहबान हातिम, मुझे आपसे इस बगावत की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी। आप जानते भी हैं हमारी टीम का एक मेंबर किडनैप करने पर आपको कितनी बड़ी सज़ा मिल सकती है। आपको इस मिशन से बेदखल भी किया जा सकता है। कर्नल शेर खान वाहबान की हरकत पर अच्छा खासा गुस्सा थे। वो सबसे पहले उन्हीं के पास आया था। सर, आपने इस मिशन को मेरे सुपर्द किया था। इस मिशन की कामयाबी और अपनी टीम के हर फर्द की हिफाजत मेरी अव्वलीन तरजीह है, जिसके लिए मैं कोई भी रूल्स तोड़ सकता हूँ। इंशा यामीन का सच उन लोगों के सामने आ चुका है। इंशा को वहाँ भेजना हमारी बेवकूफ़ी ही होगी। इंशा के साथ साथ ब्लैक ईगल को भी ख़त्म करना चाहते हैं वो। वाहबान अपने किए पर किसी तौर शर्मिंदा नहीं था। उसने मजबूत लहजे में अपनी बात जारी रखते कर्नल शेर खान को कुछ लम्हों के लिए खामोश करवा दिया था। तो क्या अब तुम ब्लैक ईगल को भी बचाना चाहते हो? कर्नल शेर खान ने कुर्सी से सिर टिकाते वाहबान को घूरा था। जी सर। उसका तरीका गलत है, मगर नियत बिल्कुल पहले दिन की तरह साफ है। वो भी उन्हीं का दुश्मन है जो हमारे मुल्क के दुश्मन है। और सबसे बड़ी बात, वो इस एजेंसी का ही एक कमांडो है, जिस पर बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाकर उसका कैरियर तबाह करके उसे ब्लैक ईगल बना दिया गया। वाहबान सर्द सपाट लहजे में बोलता आखिर में तंजिया लहजा इख्तियार कर गया था। वो एक बार पहले भी हन्नात के लिए ऐसे ही अपने ऑफिसर्स के सामने मुकदमा लड़ा था, मगर तब उसके पास इतनी पावर नहीं थी। मगर अब वो इस इदारे में अपनी एक धाक बिठा चुका था और हन्नात की आंखों में तैरती अजियत देख खुद से यह अहद भी कर चुका था कि उसे यहाँ वापस ज़रूर लाएगा। मेजर वाहबान हातिम, अपने साथी को लेकर मैं आपके जज्बात बहुत अच्छे से समझ रहा हूँ, मगर इस सब चक्कर में अपनी वर्दी पर दाग मत लगवा लेना। ये मिशन अब तक का सबसे बड़ा और अहम मिशन है, जिसमें हमारे मुल्क की साख का सवाल है। जहाँ तक रही बात हन्नाद मुहतशिम की, तो इस मिशन के एंड पर उसकी ईमानदारी और बेकसूर होने का फैसला भी हो जाएगा। कर्नल शेर खान ने वाहबान की जज्बाती नेचर को देखते उसे समझाया था, जो अक्सर ऐसे ही हठधर्म हो जाया करता था। हन्नाद मुहतशिम के ऊपर केस चल रहा था जब उसे कैद में रखा गया था, मगर हन्नाद समेत सभी जानते थे कि इस केस को ख़त्म होने में सालों लग जाने हैं। इसलिए हन्नाद ने इंशा की मदद से फ़रार हासिल किया था। हन्नाद के फ़रार के बाद उसे तलाशा गया था। हन्नाद के मामू ने न सिर्फ हर तरफ हन्नाद की मौत की खबर फैला दी थी, बल्कि कुछ ऐसे सबूत भी छोड़े थे जिसके बाद इस खबर पर यकीन करने के अलावा कोई जवाब ही ना बचता था। लेकिन इस बात के बाद भी हन्नाद पर केस जारी रहा था। सीनियर टीम की तहकीक के बाद जो हकीकत सामने आई थी, उसे देखते वो सब लोग अपनी इतनी बड़ी गलती पर शौक रह गए थे, क्योंकि कसूरवार हन्नाद मुहतशिम नहीं, बल्कि उस मिशन के दौरान उसके साथ काम करते उसके टीम के मेंबर थे, जो मिशन की नाकामी के दौरान मारे भी गए थे, और उनका इल्ज़ाम भी हन्नाद के सर आन ठहरा था। लेकिन उस वक्त वो चाहने के बावजूद हन्नाद को वापस नहीं ला पाए थे। मगर इस बार वाहबान के पास मौका था। वो हन्नाद से गोली खाने के बावजूद बज़्ज़र नहीं हुआ था। वाहबान कर्नल शेर खान को अपने अगले लाए अमल के हवाले से ब्रीफिंग देखता वहाँ से निकल गया था। इंशा की जानिब से वो बिल्कुल मुतमईन था। अब उसे बस ब्लैक ईगल की अकल ठिकाने लगाकर शब्बीर खान, असमारा और उनके लीडर को उनके अंजाम तक पहुँचाना था। आसफा ने कसमसाते हुए आंखें खोली थीं। हन्नाद उसे पूरे 24 घंटे बाद आंखें खोलते देख जैसे दोबारा से जी उठा था। इन पिछले 24 घंटों में हन्नाद ने डॉक्टर्स की दौड़ें लगवा कर रख दी थीं। उसकी सच्चाई जानकर और इस रूप में देखकर आसफा को गहरा सदमा लगा था। उसका नर्वस ब्रेकडाउन हुआ था। मगर अब उसको आंखें खोलते देख हन्नाद की तकलीफ कुछ कम हुई थी, लेकिन साथ ही आसफा का मुतवक्का रद्द-ए-अमल उसे खौफज़दा कर रहा था। किसी से ना डरने वाला इस नाजुक सी लड़की की नफरत से सख्त खौफज़दा था। आसफा आंखें खोलते कुछ लम्हे के लिए अजनबियत भरी नजरों से हन्नाद को देखे गई थी। हन्नाद जो यकटक उसे ही देख रहा था, उसकी आंखों में पहले अजनबियत,
پھر خوف اور آخر میں ابھرتی بے پناہ نفرت دیکھ حناد کا دل کئی ٹکڑوں میں بٹ گیا تھا، اور رہی صحیح کسر تو اس وقت پوری ہوئی تھی جب اس نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ حناد کی گرفت سے کھینچا تھا۔ آصفہ میری جان، اسے دور کھسکتے دیکھ حناد نے اس کے قریب آنا چاہا تھا، مگر آصفہ آنکھوں سے گرتے آنسوؤں کے ساتھ اسے وہیں روک گئی تھی۔ دور رہیں مجھ سے، نفرت کرتی ہوں میں تم جیسے درندہ صرف شخص سے جو صرف دوسروں کی زندگیاں چھیننا جانتا ہے۔ اس رات بھی اس آدمی کو مارنے والے تم ہی تھے نا؟ تم نے ہی اپنے آدمیوں کو بھیج کر مجھے مروانا چاہا تھا۔ پھر نہ جانے کس مقصد کے تحت تم نے میرے سامنے وہ اتنا اچھا انسان بننے کا ناٹک کیا۔ کیوں لائے ہو مجھے یہاں؟ کیا مقصد ہے اس کے پیچھے تمہارا؟ تم جیسا درندہ محبت تو نہیں کر سکتا۔ بولو، مجھے بھی ایسے ہی مارنے کا ارادہ رکھتے ہو یا اپنے کسی ناپاک مقصد کو پورا کرنے کے لیے لائے ہو یہاں؟ آصفہ بیڈ سے اتر کر ہذیانی انداز میں چلاتی اپنے لفظوں سے حناد کا دل بری طرح چھلنی کر گئی تھی۔ وہ اذیت بھری نظروں سے اپنی بتائے جاں کی یہ نفرت اور سنگ دلی دیکھ رہا تھا جو اس کے اتنے قریب رہنے کے باوجود اس کو تھوڑا سا بھی نہیں سمجھ پائی تھی۔ آصفہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اتنا سٹریس مت لو، کام ڈاؤن، ایک بار آرام سے میری بات سن لو، پھر تم جو فیصلہ کرو گی مجھے منظور ہوگا۔ حناد نے اس کے قریب جاتے اس کے ہاتھ تھامنے چاہے تھے، مگر آصفہ نخوت سے اس کے ہاتھ جھٹکتی دور ہوئی تھی۔ نفرت کرتی ہوں میں تم سے، دور رہو مجھ سے، شدید گھن آ رہی ہے مجھے تمہارے وجود سے، اپنے یہ خون سے رنگے ہاتھ دور رکھو مجھ سے۔ دم گھٹ رہا ہے میرا تمہارے لاشوں پر کھڑے اس محل میں، جانا ہے مجھے یہاں سے، اب میں یہاں ایک سیکنڈ نہیں رہ سکتی۔ آصفہ اس کو کسی صورت اپنے پاس نہیں آنے دے رہی تھی۔ حناد اسے یہ سب کرنے پر حق بجانب سمجھ رہا تھا، مگر اس میں اتنا پیشنس بالکل بھی نہیں تھا کہ وہ آصفہ کا بار بار خود سے دور جھٹکنا برداشت کرتا۔ وہ اس کی طبیعت خرابی کی وجہ سے احتیاط کر رہا تھا، مگر اس کے الفاظ پر وہ ضبط کھوتا اس کی کلائی اپنی مضبوط گرفت میں لیتے اپنے انتہائی قریب کھینچ گیا تھا۔ آصفہ اس کے وحشتناک تاثرات کو دیکھ کر پل بھر کے لیے ساکت ہوئی تھی۔ حناد کا چہرہ قریب ہونے کی وجہ سے اس کا چہرہ جھلس رہا تھا، جس کی اس وقت آصفہ کو پرواہ نہیں تھی۔ وہ بہادر بنی حناد محتشم کے سامنے ڈٹ کر کھڑی تھی۔ اتنا سب دیکھ لینے کے بعد بھی اس کے دل میں ابھی بھی ایک یقین سا تھا کہ حناد محتشم اسے کسی صورت نقصان نہیں پہنچائے گا، چاہے وہ کتنا ہی ظالم درندہ کیوں نہ ہو۔ اس وقت بھی آصفہ کے وجود پر حناد کی گرفت مضبوط تھی، مگر اس میں سختی بالکل بھی نہیں تھی۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی اس کے لمس میں نرمی تھی۔ اس کے اتنا غلط بولنے اور شدید غصے کے باوجود بھی حناد اس لڑکی کی ساری گستاخیاں معاف کر گیا تھا۔ تم نے سوچ بھی کیسے لیا کہ میں تمہیں نقصان پہنچاؤں گا؟ تم مجھے کچھ بھی کہہ لو، بول لو، مگر خوددار ان نفرت بھری نگاہوں سے مت دیکھو۔ نفرت کے سہارے اب تک کی زندگی بسر کرنے والا حناد محتشم تمہاری یہ نفرت برداشت نہیں کر سکے گا۔ ٹوٹ جاؤں گا میں، کمزور پڑ جاؤں گا، جو کہ اس مقام پر میرے لیے سب سے زیادہ خطرناک ہوگا۔ حناد آصفہ کے رخسار پر ہونٹ ٹکائے بولتا اس کی مزاحمت لمحے بھر کے لیے روک گیا تھا۔ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تھا جس نے آصفہ کے دل کو بے چین کیا تھا۔ وہ اس درندے نما شخص سے نفرت کرنا چاہتی تھی، مگر کوشش کے باوجود دل میں وہ جذبہ نہیں لا پا رہی تھی۔ مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا، تم طاقتور ہو، مجھے یہاں روک کر رکھنے کی زبردستی کر سکتے ہو، مگر میری نفرت کو کبھی محبت میں نہیں بدل پاؤ گے۔ جو شخص ایک بار مجھ پر قاتلانہ حملہ کروا سکتا ہے وہ دوبارہ بھی مجھے مارنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ میں تم جیسے خون آشام درندے کے ساتھ کیوں کر رہا ہوں، جو محبت کے تو کیا میری نفرت کے بھی قابل نہیں ہے۔ آصفہ نے اس کے سینے پر دباؤ ڈالتے اسے خود سے دور دھکیلا تھا، جبکہ حناد اس کے سخت الفاظ پر جیسے پاگل ہو اٹھا تھا۔ تو تم میرا سچ نہیں سنو گی؟ حناد نے اس کے بال گدی سے تھامتے اس کا چہرہ اپنے قریب کیا تھا۔ آصفہ کی آنکھوں کے تاثرات اس کی اذیت میں لمحہ بہ لمحہ اضافہ کر رہے تھے۔ آج تک وہی ہمیشہ ہر ایک پر ستم ڈھا کر اپنی سنگ دلی دکھاتا آیا تھا، مگر آج اپنی اس دشمن جاں کی سنگ دلی اسے بری طرح تڑپا رہی تھی۔ وہ اس کی کوئی بات سننے کو تیار ہی نہیں تھی۔ حناد کا دل چاہا تھا پوری دنیا کو تہس نہس کر کے رکھ دے۔ اس نے آصفہ کے کان کی لو پر سختی سے لب دباتے اپنے شدید غصے کا اظہار کیا تھا۔
آصفہ اس کی گستاخی پر لرز اٹھی تھی۔ تمہاری بھول ہے یہ کہ اب کبھی میری کیسے آزادی حاصل کر پاؤ گی؟ جب تک میں زندہ ہوں تم یہاں سے کہیں نہیں جاؤ گی۔ ہاں، اگر آزادی کی اتنی خواہش مند ہو تو یہاں بیٹھ کر میرے مرنے کی دعا کرو۔ دعا کرو کہ کل اپنے کام میں کامیابی حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ میں اس دنیا سے بھی رخصت ہو جاؤں، تاکہ تمہاری جان مجھ سے چھوٹ سکے اور میری اس اذیت سے، کیونکہ یہ دل اب بہت بے ایمان ہو چکا۔ تمہاری محبت کے بغیر اب زندہ رہنا مزید اذیت ناک ہو جائے گا میرے لیے۔ حناد وہاں سے نکلتا چلا گیا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ یقیناً آج کی ایپیسوڈ بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔